अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इकरामुल्लाह जोया। मेरे साथ मौजूद हैं फैज़ान रिजवी साहब। इस व्लॉग में हम मशरिक़ वस्ती के हवाले से आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे, लेकिन बात करेंगे सबसे पहले अमेरिका और ईरान के दरमियान जो मुज़ाकरात का दौर इंतहाई अहम तरीन दौर है, उसके हवाले से तफसीलात जानने की कोशिश करेंगे। फैज़ान साहब, इंतहाई अहम तरीन दौर हुआ, क्या कुछ सामने आया है? दौर मुकम्मल हुआ या अभी तक जारी है? अच्छा, बड़ा ड्रामाई किस्म का दौर है इकराम साहब, जो कभी लग रहा है कि ख़त्म हो गया, कभी लग रहा है कि ये दौर चल रहा है। 3 घंटे ये जिनीवा के अंदर मुलाकात जो है वो जारी रही और मैं मॉनिटर कर रहा था। तो 3 घंटों के बाद जो ओमानी फॉरेन मिनिस्टर है ना, जो सालस है, उन्होंने ट्विटर के ऊपर पैगाम लिखा कि बड़ा पॉजिटिवली चल रहा है ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात का दौर है। और एक वक्फा है, पॉज के बाद जो है वो दोबारा ओमानी फॉरेन मिनिस्टर ने लिखा कि फिर से नेगोशिएशंस जो हैं वो होंगी और मज़ीद प्रोग्रेस मुतवक्के है। ये ओमानी फॉरेन मिनिस्टर की ट्वीट आई और इस ट्वीट के फ़ौरन बाद अल जज़ीरा समेत इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर ना सिर्फ खबरें बल्कि वीडियोस भी जारी कर दी गई कि दोनों जो डेलीगेशंस हैं वो वेन्यू को छोड़कर निकल गए। और फिर यही जेस्चर आया कि हो सकता है कि कोई बदमज़गी हो गई, कोई लड़ाई हो गई, क्योंकि सालस तो कह रहे हैं कि जी वक्फा है और दोनों जो डेलीगेशंस हैं वो निकल गए। वक्फा होता है दरमियान में 10, 15, 20 मिनट का वक्फा होता है, तो इस दौरान ये निकलते नहीं है, वेन्यू नहीं छोड़ते। लेकिन इस मरतबा वेन्यू जो छोड़ा इन्होंने, तो फिर इस तरह की खबरें इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश करने लगी कि शायद कोई बदमज़गी होगी। लेकिन अब से कुछ देर कबल ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री ने कंफर्म किया कि जी वक्फा नहीं है बल्कि लंबा वक्फा है, ये 3 घंटे का वक्फा है ईरान की जो फॉरेन मिनिस्ट्री है उसके मुताबिक। और 3 घंटे बाद ये यूँ कह लें कि जिनीवा के वक्त के मुताबिक शाम को 6 बजे, पाकिस्तान में गालबन 9, सवा 9 का टाइम होगा, तो ये दोबारा से ये नेगोशिएशंस जो हैं वो जारी रहेंगी। बहुत संजीदा नेगोशिएशंस हैं ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री के मुताबिक, बहुत संजीदा ये नेगोशिएशंस का दौर है। और ख़बरों के मुताबिक तो सर ये जो ओमानी ऑफिशियल्स हैं ना, इन्होंने भी कंफर्म कर दिया इन खबरों को, इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही हैं कि मुज़ाकरात की इस बहुत इंपॉर्टेंट बैठक से कबल एक बहुत इंपॉर्टेंट जो प्रपोज़ल है वो ईरान की जानब से अमेरिका को थमा दिया गया, ओमान को भी थमा दिया गया। और ये तजावीज़ जो है ना, जो पिछली मुलाकात के अंदर तय पाया था कि ईरान जो है वो न्यूक्लियर मामले को लेकर तजावीज़ तैयार करे और अमेरिका को थमा दे, तो वो तजावीज़ ईरान की जानब से अमेरिका को थमा दी गई हैं। अब वो तजावीज़ मैं आपको बता दूं कि ईरान ने 2 ऑप्शंस दिए हैं। अमेरिका को ईरान की जानब से ये कहा गया कि एक तो हम अपनी जो अफजूदगी है यूरेनियम की, वो हम ले जाने के लिए तैयार हैं 3.6%, सिर्फ 3.6%। अभी जो है ईरान वो 60% तक यूरेनियम को जो है वो अफजूदा कर रहा है। 60% तक। तो ईरान ने एक ऑप्शन तो ये दिया कि भाईजान 3.6% तक हम अपनी यूरेनियम की अफजूदगी को ले जाएंगे। दूसरा ऑप्शन ये है जो डोनाल्ड ट्रंप रट लगा रहे हैं ना कि जी ज़ीरो इनरिचमेंट। तो ईरान ने कहा कि ठीक है, खबरों के मुताबिक जिनको ओमानी ऑफिशियल्स कंफर्म कर चुके हैं। ईरान ने दूसरा ऑप्शन ये दिया कि ठीक है, ज़ीरो इनरिचमेंट 7 साल के लिए, 7 साल के लिए ईरान ज़ीरो इनरिचमेंट के लिए भी तैयार है। बदले में अमेरिका को ईरान पर से ये सैंक्शंस और मैक्सिमम प्रेशर वगैरह हटाना पड़ेगा। फैज़ान साहब, तो इतने बड़े जो है वो ऑप्शंस ईरान की जानिब से रखे गए हैं, तो अमेरिका के क्या रद्द-ए-अमल है इस पर? अच्छा, अभी तक ऑफिशियली अमेरिका की जानिब से, जाहिर है ऑफिशियली तो ईरान ने भी नहीं बताया ना कि हमने तजवीज़ दे दी, ये तो खबरों की सूरत में है जिनको बहरहाल ऑफिशियल्स कंफर्म कर चुके हैं। तो अमेरिका को कोई ऑफिशियल रद्द-ए-अमल तो सामने नहीं आया। हाँ, मार्को रूबियो गुफ्तगू कर रहे थे स्टेट डिपार्टमेंट के अंदर, बहुत इंपॉर्टेंट गुफ्तगू। मार्को रूबियो जो अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, उनकी जानिब से कहा गया। और इकराम साहब देखें, जो JCPOA था ना, JCPOA, उसके अंदर भी 3.67% ये यूरेनियम की अफजूदगी ये तय पाई थी JCPOA के अंदर, और ये बिल्कुल ठीक ठाक चल रहा था सारा कुछ। तो डोनाल्ड ट्रंप JCPOA से यही कहकर तो निकला था ना कि नहीं भाई 3.67% पर भी मुझे एतराज़ है, मुझे ईरान के ऊपर एतबार नहीं है। अब ये अंदर खाने, इसने पहाड़ों के अंदर अपनी न्यूक्लियर साइट्स बनाई हुई हैं, तो क्या पता कि ये यूरेनियम को जो है वो ज़्यादा इनरिच कर रहा हो। अब ये जो यूरेनियम की अफजूदगी है ना, इसका मैं आपको थोड़ा सा प्रोसेस बता दूं कि यूरेनियम जो है ना, फॉर एग्जांपल जैसे ये ग्लोब है यूरेनियम, तो इसको अगर हम सेंट्रीफ्यूज में डालकर प्रोसेस करेंगे, इसको कहते हैं अफजूदगी। तो इसमें से यूँ कह लें कि चने की दाल के जितना जो है वो यूरेनियम निकलेगी जो जोहरी बम बनाने के काबिल होती है। अब ये सेंट्रीफ्यूज में डालकर इसको प्रोसेस करें ना अगर 90% तक इस ग्लोब को, तो इसमें से छोटी सी यूरेनियम निकलेगी जो कि न्यूक्लियर हथियारों में इस्तेमाल होती है।
फिर इसको अगर कम इनरिच करेंगे तो फिर वो न्यूक्लियर पावर प्लांट्स वगैरह के अंदर इस्तेमाल होती है, सिविलियन पर्पजेस के लिए इस्तेमाल होती है। तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मुझे ईरान के ऊपर ट्रस्ट नहीं है, क्या पता ये ज़्यादा अफजूदा कर रहा हो। हालांकि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी मॉनिटर भी करती थी JCPOA के तहत जो है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने एतराज़ आयद किया कि जी 2-4 साइट्स विजिट करवा देते हैं ये IAEA को, बाकी जो पहाड़ों के अंदर इन्होंने साइट्स बनाई हुई हैं वो ईरान की जानिब से विजिट्स भी नहीं करवाई जाती। तो ये कहकर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो JCPOA से बाहर निकल गया था। तो अब ये जो ऑप्शन दिया गया है ना ईरान की जानिब से कि भाई 3.6% पर मैं इनरिच करूंगा, तो मेरा नहीं ख्याल कि ये अमेरिका को पहले भी इस पर इतराज़ था और अब अमेरिका क्यों कर ये जो ऑप्शन है इसको क्यों अमेरिका मानेगा। जो दूसरा ऑप्शन है ज़ीरो इनरिचमेंट वाला 7 साल के लिए, तो उस पर मैं आपको बता दूं कि उस पर भी ऑफिशियली तो रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया, लेकिन मार्को रूबियो ने बातों बातों में रद्द-ए-अमल तो दिया है। मार्को रूबियो ने कहा है कि भाई ईरान बड़ा रिच है एनर्जी के एतबार से, गैस भी है, तेल भी है, माला माल कंट्री है, इसको न्यूक्लियर एनर्जी की क्या ज़रूरत है ईरान को ना। तो ये न्यूक्लियर एनर्जी के बगैर भी ईरान का गुजारा बड़ा अच्छा खासा गुजारा है, बड़ा वावा इसकी एनर्जी है। तो मार्को रूबियो ने कहा कि भाई हमें तो ईरान के ऊपर ये इनको इतराज़ है कि भाई अगर इसकी साइट्स होंगी तो वो फिर ये ज़ीरो इनरिचमेंट का कहे या 3.6 इनरिचमेंट का कहे तो ये तो कर लेगा अंदर खाने छुप कर पहाड़ों के अंदर। तो ये इनको ये चाहते हैं कि ना रहे बांस और ना बजे बांसुरी, यानी कि ईरान की न्यूक्लियर साइट्स जब तक ये कहते हैं कि बिल्कुल तबाह ना हो जाए ना, या ये अपने हाथ से तबाह ना कर दे, तो तब तक ये ईरान के ऊपर बिल्कुल भी एतबार करने के लिए तैयार नहीं है अमेरिका। हालांकि कितने लचकदार ऑप्शंस हैं, दोनों ही वो ऑप्शंस हैं जो वो चाह रहे थे सर। 3.6% इनरिचमेंट बिल्कुल इंटरनेशनल कानून के अकॉर्डिंग, और ये तो और लचक ईरान की जानिब से दिखाई गई ना कि जीरो इनरिचमेंट 7 साल के लिए। ये नहीं है कि बांस ही ना रहे, बांस रहेगा लेकिन इनरिचमेंट नहीं होगी। अब इनको बांस पर भी एतराज है कि बांस क्यों है और पहाड़ों के अंदर क्यों है, अगर है तो फिर कोई दाल में कुछ काला है। तो ये ईरान के ऊपर ट्रस्ट करने के लिए तैयार नहीं है। ट्रस्ट तो अमेरिका के ऊपर ईरान करने के लिए तैयार नहीं है कि अमेरिका जिस तरह की बातें जिस तरह की हरकतें कर रहा है, तो नेगोशिएशंस के लिए ईरान अमेरिका जो है वो संजीदा तो बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा। फैज़ान साहब, इसी मुज़ाकरात में क्या कोई मिसाइलों के हवाले से और ग्रुप्स के हवाले से भी कोई मुज़ाकरात में बात हुई? अच्छा, ये ईरान की जानिब से कहा गया था कि यार अमेरिका जो है ना वो मिसाइलों का और ग्रुप्स का मामला तो अमेरिका लेके ही नहीं आया नेगोशिएशंस की टेबल के ऊपर। हालांकि डोनाल्ड ट्रंप तो बातें कर रहा है, गुज़िश्ता रोज़ भी मैंने दिखाया व्यूअर्स को, डोनाल्ड ट्रंप तो मिसाइलों को लेकर बातें कर रहा है कि इसके मिसाइल बड़े ख़तरनाक हैं, यूरोप तक पहुँच चुके हैं, अमेरिका तक ना पहुँच जाएं। लेकिन ईरान ये कह रहा था कि भाई इसने तो नेगोशिएशंस की टेबल पर कोई बात नहीं की ऐसी। तो मार्को रूबियो से सवाल पूछा गया कि भाई आपने मिसाइलों की, वैसे तो आप बड़ी पब्लिकली बात करते हैं, सुना है कि आपने नेगोशिएशंस की टेबल पर कोई बात नहीं की मिसाइलों की। तो मार्को रूबियो ने कहा कि हाँ, हमने कोई बात नहीं की अभी तक, हम पहले ये चाहते हैं कि न्यूक्लियर मामला तय हो जाए और उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। यानी कि ये आगे बढ़ने के लिए बिल्कुल रेडी बैठे हुए हैं। इन्होंने बिल्कुल मिसाइलों की अगर बात नहीं की तो इसका मतलब ये नहीं है कि मिसाइल टेबल के ऊपर नहीं है, इनकी जेब में है और ये टेबल के ऊपर ले आएंगे मिसाइलों को। लेकिन ये स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं कि पहले न्यूक्लियर मामला पूरा तय हो जाए और फिर और आर्माडे बढ़ाएंगे और प्रेशर बढ़ाएंगे, फिर मिसाइलों के मामले को ले आएंगे, फिर ग्रुप्स के मामले को ले आएंगे, फिर प्रोटेस्ट्स के मामले को ले आएंगे। तो ये स्टेप बाय स्टेप मार्को रूबियो ने कहा कि हम आगे बढ़ेंगे, ज़रा वेट एंड वॉच। अमेरिका का तो मौक़िफ़ सामने आ गया और उनकी जो इंटेंशंस हैं वो भी सामने आ गई हैं। तो अब ये उलझा क्यों रहा है? क्या कोई सरप्राइज अटैक करना चाह रहा है अमेरिका? अच्छा, एक तो ये जो मुज़ाकरात को ये मार्को रूबियो जिस तरह कह रहा है ना, स्टेप बाय स्टेप लेकर चलेंगे, न्यूक्लियर मामला, फिर मिसाइल मामला, फिर ग्रुप्स मामला, फिर हो सकता है कि प्रोटेस्ट वाला मामला, सैंक्शंस वगैरह। तो ये भी बिल्कुल दुरुस्त आपने कहा कि जैसे पिछले मुज़ाकरात को इसने लटकाया था एक सरप्राइज अटैक करने के लिए, तो हो सकता है कि ये अब भी इन मुज़ाकरात को इस तरह से लेकर चल रहे हैं ना, कीड़ी की चाल। तो कुछ भी दरमियान में चाल डोनाल्ड ट्रंप बदल भी सकता है। एक्सपेक्ट दी अनएक्सपेक्टेड, डोनाल्ड ट्रंप का दिमाग है, अगर माइंड कर गया कोई बात तो फिर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो हमले का ऑर्डर भी दे देगा। लेकिन जो ऑथेंटिक खबरें हैं इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर, उनसे अगर जोड़ कर देखें ना, ये जो मार्को रूबियो जिस तरह की बातें कर रहा है या जितनी सुस्त रवि से
یہ مذاکرات کو لے کر جانا چاہ رہے ہیں. حالانکہ سارے آپشنز یہ ٹیبل کے اوپر لانا چاہتے ہیں, لیکن سٹیپ بائی سٹیپ. بھائی تمہارے پاس اتنا ٹائم ہے, تم نے آرماڈے تو اس لیے اس طرح کھڑے کیے ہوئے ہیں کہ جی اب جنگ آئی تو تب آئی. اس طرح کی ان کی ایکٹیویٹیز ہیں مڈل ایسٹ کے اندر. تو جو اوتھینٹک خبریں اکرام صاحب وہ یہ ہیں کہ ان کی تیاری نہیں ہے. ان کی تیاری ابھی تک مکمل نہیں ہوئی. ایون کہ جو جیرلڈ آر فورڈ ہے نا, دنیا کا سب سے بڑا ایئر کرافٹ کیریئر, اس کے متعلق خبریں سامنے آئی انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر کہ بھائی سیوریج کا بہت بڑا مسئلہ آ گیا ہے جیرلڈ آر فورڈ کے اندر. اب یہ سننے میں لگ رہا ہوگا کہ بھائی سیوریج کا مسئلہ ہے تو کون سا بڑا مسئلہ ہے, اور امریکہ کی جانب سے بھی یہی کہا گیا نا کہ سیوریج کا مسئلہ ہے تو آپریشنل مسئلہ تو نہیں ہے. سیوریج کا مسئلہ بھائی یہ پورے کا پورا ایک شہر ہے جو سمندر کے اوپر تیر رہا ہے. یہ جو جیرلڈ آر فورڈ ہے دنیا کا سب سے بڑا ایئر کرافٹ کیریئر ہے, کوئی 4000 سے 4600 کا کرو اس کے اوپر ہے, اور سینکڑوں طیارے ہیں اس کے اوپر, جیرلڈ آر فورڈ کے اوپر. اور اس کے اندر سیوریج کا کوئی ایسا ویسا مسئلہ نہیں ہے. انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر رپورٹ کیا گیا کہ 650 کے قریب جو اس کے اندر واش رومز وغیرہ ہیں نا, ان میں 250 مرتبہ کوئی جو ہے وہ مسئلہ آیا ہے سسٹم. 250 مرتبہ کوئی یہ جو ایئر کرافٹ کیریئر کا سیوریج سسٹم ہے نا, کوئی انڈیا پاکستان کی ٹرینوں والا سسٹم نہیں ہے سر, سمجھ رہے ہیں نا. اس کے اندر ایک پورے کا پورا سسٹم ہوتا ہے, اور وہ اگر سسٹم جیم ہو جائے نا تو پھر ظاہر ہے کہ امریکہ کی جانب سے تو رد عمل یہ سامنے آیا کہ بھئی سیوریج سسٹم ہاں خراب ہے, ایڈمٹ کیا انہوں نے کہ سیوریج سسٹم میں مسئلہ ہے, لیکن اٹ ڈزنٹ مین کہ جیرلڈ آر فورڈ کا کوئی آپریشنل مسئلہ ہو گیا. جنگ کے لیے جو جیرلڈ آر فورڈ ہے نا وہ ابھی بھی تیار ہے. بھئی جیرلڈ آر فورڈ تیار ہوگا, لیکن وہ جو 4600 اس کے اوپر فوجی سوار ہیں, آپ خود ہی اندازہ لگائیں کہ چلو کھائے پیے بغیر تو جنگیں لڑنا سنا تھا کہ بھئی کھائے پیے بغیر, لیکن یہ جو مسئلہ ہے واش روم اس کے بغیر تو ہاں اس کے بغیر کیا حالت ہوئی ہوگی ان کی. تو یہ بڑا سویر مسئلہ ہے جس کو انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر بڑا رپورٹ بھی کیا جا رہا ہے, اور انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر یہ خبریں جو ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گردش کر رہی ہیں. اب یہ جیرلڈ آر فورڈ خرابیوں کے باوجود یہ بڑھ رہا ہے, کیڑی کی رفتار آگے بڑھ رہا ہے. گریس اس نے بریک لگائی تھی ایک دن کے لیے, میرا خیال ہے اسی چکر میں بریک لگائی ہوگی کہ چلو کوئی واش روم ہی ہو آئے. تو وہاں گریس کے اندر مظاہرے ہو رہے تھے, گریس کے اندر کلر کے جو وہ ہے نا پلے کارڈ مظاہرین مظاہرہ کر رہے تھے کہ بھائی آگے چل, اور اب یہ آگے نکل پڑا ہے اور یہ اسرائیل کی جانب بڑھ رہا ہے. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ 24 گھنٹے میں یہ اسرائیل پہنچ جائے گا, پھر وہاں پر یہ اسی طرح ریسٹ روسٹ کریں گے, اور یہ اپنا سیوریج والا جو سسٹم ہے نا تو انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ گردش کر رہا ہے. تو اس کو بھی کچھ یہ مینیج کرنے کی کوشش کریں گے, جو کہ مینیج نہیں ہو رہا یہ سیوریج والا جو مسئلہ ہے. اور دوسرا اس سے بھی بڑا جو ان کا جنرل ہے نا کین, اس کی جانب سے کہا گیا, بریفنگ دی گئی, یہ وال اسٹریٹ جرنل بھی رپورٹ کر رہا ہے, یہ نیو یارک ٹائمز بھی رپورٹ کر رہا ہے. اس نے کہا بھائی ہماری تیاری نہیں ہے. کین نے کہا بریفنگ کے دوران کہ ہماری تیاری نہیں ہے, ہمارے پاس میزائل نہیں ہے, جو میزائل تھے وہ ہم نے جھونک دیے, اسرائیل کو دے دیے, یا پھر یمنی حوثی مجاہدین کے اوپر استعمال ہو گئے. ہمارے میزائل اگر تعلق ہے ایران سے جنگ کا تو جتنے میزائل ہمیں چاہیے اتنے میزائل ہمارے پاس نہیں ہیں, ہماری تیاری نہیں ہے. یہ جو جنرل کین ہے نا, یہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے کہ یہ وینیزویلا نہیں ہے کہ آپ ہمارے سے یہ ایکسپیکٹ کریں گے ہم جناب مادورو کی طرح آیت اللہ علی خامنائی کو بھی نکال کر لے آئیں گے. تو جنرل کین بہت زیادہ اعتراض عائد کر رہا ہے. پھر جنرل کین نے بھی اس کا ذکر کیا کہ ادھر سے جیرلڈ آر فورڈ بھی بیمار ہے. تو وہ خبروں کی صورت میں چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ امریکہ اس لیے لٹکا رہا ہے کہ ایک تو ہو سکتا ہے کہ کوئی سرپرائز امریکہ کی جانب سے دے دیا جائے, لیکن سرپرائز دینے والی حالت نہ جیرلڈ آر فورڈ کی ہے, نہ اس کے اوپر جو عملہ ہے اس کی کوئی حالت ہے, نہ جنرل کین کے مطابق امریکہ کے جو سٹاک پائلز ہیں. اور ایک اور چیز جو جنرل کین ہے نا, اس کی جانب سے کہا گیا کہ ہمیں مڈل ایسٹ کی بیسس کے بغیر, ایک تو مڈل ایسٹ کی بیسس کے بغیر, دوسرا وہ جو ڈیگو گارسیا ہے نا اس کے بغیر بھی یہ مشن جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں کیا جا سکتا. ڈیگو گارسیا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ برطانیہ نے کہا معذرت ہم نہیں دے سکتے, اور مڈل ایسٹ کی بیسس بھی سعودی عربیہ, قطر, متحدہ عرب امارات نے یہ کہا کہ بھائی معذرت ہمیں نہ جنگ میں شامل کرنا, کیونکہ ایران نے تو معذرت کر لی کہ اگر تمہاری بیسس سے تمہاری سرزمین ہمارے خلاف استعمال ہوئی تو میں تو عورتوں میں کچھ نہیں کر سکتا, معذرت میں تمہارے اوپر حملہ کر دوں گا. تو تمہارے ممالک کے اندر جو بیسس ہے امریکہ کی ان پر ایران حملہ کر دے گا. تو یہ لٹکا اس لیے رہا ہے کہ ان کی تیاری بھی نہیں ہے. اچھا فیضان صاحب, یوں لگ رہا ہے کہ ان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی اب تھک چکی ہے.
اچھا یہ آپ نے بالکل ٹھیک بات کی اور اس کے ہمیں ثبوت نظر آ گئے تھے جب سپریم کورٹ کا فیصلہ سامنے آیا اور وہ بھی ایسے صورتحال میں ایسی صورتحال میں فیصلہ سامنے آیا کہ سب کچھ اس کا 1 سال کے بعد بیک فائر کر گیا ڈونلڈ ٹرمپ کی. تو پوری اس نے اپنی عمارت ہی کھڑی کی ہوئی تھی ٹیرفس کے اوپر اور سپریم کورٹ نے وہ ٹیرفس جو ہیں وہ فارغ کر دیے. اور اب یہ جو اس کی آرمی کی جانب سے پینٹاگون کی جانب سے جس طرح کے بہانے بنائے جا رہے ہیں, جو خبریں باہر آ رہی ہیں جیرلڈ آر فورڈ سے, تو اس کے اوپر امریکی فوجی سوار ہیں نا بھائی, خبریں نہیں تصویریں ہیں, وہ میں خیر یہاں دکھا نہیں سکتا, دیکھنے کے قابل تصویریں نہیں ہیں. سیوریج کے مسئلے کو لے کر وہ ان کے فوجی ظاہرہ فرسٹریٹ ہوئے ہوں گے نا کہ بھائی جنگ لڑنے جا رہے ہیں, باتھ روم ہے نہیں, تو وہ تصویریں سوشل میڈیا کے اوپر کیسے آ گئیں سر؟ تو یہ خود ہی کروا رہے ہوں گے نا اس طرح کی چیزیں تاکہ ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ لگام ڈالنا چاہ رہے ہیں پینٹاگون والے. جتنی تیز رفتاری کے ساتھ یہ چل رہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ اور جتنی غلط سمت میں جا رہا ہے پینٹاگون کی پالیسی کے اگینسٹ چل رہا ہے نا, یہ نیٹو کے الائنس کو لے کر. ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں, جو برطانیہ کے وزیر اعظم, فرانس کے صدر اور کینیڈا کے وزیر اعظم مارک کارنی کے بعد جرمنی کے چانسلر جو فریڈرک مرٹز ہیں, انہوں نے چائنا کا وزٹ کیا 2 دن, شی جن پنگ سے ملاقات کی ہے اور شی جن پنگ نے بڑا وارملی ویلکم کیا اور یہ کہا کہ آپ ہمارے دوست, آپ ہمارے ریلیٹیو لگ رہے ہیں ہمیں, بڑے امپورٹنٹ وقت میں آپ چائنا آئے ہیں اور آپ کو خوش آمدید. اور پھر خوش آمدید ایسا کہا ہے نا شی نے کہ سر روبوٹس دیکھ کر اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی جرمنی کے چانسلر کی کہ کون سی دنیا میں آ گیا میں, کہ اتنی رسپیکٹ بھی مل رہی ہے اور اتنی ترقی, کہ وہ ترقی دیکھ کر کے حیران ہو گیا کہ ہم تو ویسٹرن ہیمسفیئر اور امریکہ کی غلامی سے باہر ہی نہیں نکلے, ہماری اتنی رسپیکٹ ہے کہ ہمیں کوئی ایک پاورفل کنٹری, جرمنی, برطانیہ, فرانس, یہ یورپ کا فیس ہیں. یہ فیسز جو ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی بونگیوں کی وجہ سے یہ چائنا کے ساتھ بیٹھ کر بہت بڑی بڑی ڈیلز کر رہے ہیں. کیوں؟ ڈونلڈ ٹرمپ کے ان ٹیرفس کی وجہ سے جو ٹیرفس اب رہے نہیں. تو ڈونلڈ ٹرمپ تو بھائی بہت بری طرح اس کو شکست ہو رہی ہے اپنی پالیسیوں کو لے کر. ایک طرف وہ ٹیرفس بھی نہیں رہے اور یورپ بھی نہیں رہا, اس کے اتحادی بھی نہیں رہے, اتنے تگڑے اتحادی وہ چائنا کے پاس جا رہے ہیں. اور چائنا کے پاس جا رہے ہیں تو پھر امپریس ہوئے بغیر تو یہ واپس نہیں آ رہے نا. وہ تو اس کے ایکسپریشن سے پتہ لگ رہا ہے کہ بھائی اس کی آنکھیں پھٹ گئی کہ روبوٹس اکرام صاحب وہ جناب پوری کراٹے کر رہے ہیں, جمناسٹک کر رہے ہیں, اور اس کو باکسنگ کا میچ دکھایا ہے کہ ایک ریڈ ہیلمٹ پہن کر ایک روبوٹ ہے, بلو ہیلمٹ پہن کر ایک روبوٹ ہے, اور وہ آپس میں لڑ رہے ہیں. اور یہ آنکھیں کھول کے فریڈرک مرٹز دیکھ رہا ہے کہ بھائی اگر اس سے جنگ ہو گئی تو یہ تو فوجی نکالے گا ہی نہیں, یہ روبوٹ بھیجے گا. جیسے ایران جو ہے وہ ڈرون بھیجتا ہے اور یہ جو ہے وہ روبوٹ بھیجے گا. چائنا اس لیول پہ ہے اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی غلطیوں کی وجہ سے یہ چائنا کے پاس جا کر بیٹھ گئے. تو پینٹاگون بھی فرسٹریٹ, پینٹاگون نظر آ رہا ہے کہ جس طرح کی خبریں باہر آ رہی ہیں, جس طرح کی تصاویر باہر آ رہی ہیں جیرلڈ آر فورڈ کی, جس طرح کی بریفنگز یہ میڈیا کو دی جا رہی ہیں, میڈیا کو خبریں, ظاہر ہے کہ امریکہ کی گورنمنٹ تو نہیں دے گی, ڈونلڈ ٹرمپ تو نہیں دے گا کہ ہمیں کین نے بتایا کہ ہمارے پاس میزائل نہیں ہے. تو یہ خبریں وال اسٹریٹ جرنل کو, نیو یارک ٹائمز کو, ان جریدوں کو کون دے رہا ہے؟ تو یہ جو پینٹاگون ہے نا, یہ نظر آ رہا ہے کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے یہ بھی فرسٹریٹ ہو گئے ہیں جو خلائی مخلوق ہے ان کی. تو کافی ساری چیزیں ہو سکتی ہیں, لیکن ایکسپیکٹ دی ان ایکسپیکٹڈ. ڈونلڈ ٹرمپ ہے, اب دیکھیں گے لنگڑے جیرلڈ آر فورڈ کے ساتھ, یا پھر یہ جو آفرز ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے رکھی ہیں ایران نے, ان کو دیکھ کر ہو سکتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی رال ٹپک جائے کہ ٹھیک ہے 7 سال کے لیے زیرو انریچمنٹ, اور یہ فیس سیونگ کے لیے یہ بڑا اچھا آپشن ہے کہ یہ کہے کہ ٹھیک ہے زیرو انریچمنٹ پر مان گیا ایران اور میں جناب سینکشنز ہٹا رہا ہوں. لیکن اسرائیل کا فیکٹر ہمیں اگنور نہیں کرنا چاہیے. اسرائیل کا فیکٹر سر ایسا فیکٹر ہے کہ یہ جو ہم ساری یہ ڈسکشن کر رہے ہیں نا, تو وہ اسرائیل کے لیے کوئی میٹر نہیں کرتی. اسرائیل کے لیے میٹر کرتا ہے اسرائیل کا فیصلہ, اور اسرائیل کو پتہ ہے کہ میرا فیصلہ امریکہ کا فیصلہ. اگر اسرائیل یہ کسی معاہدے کی جانب جانے بھی لگے یا ایک آپشن یہ چوز کرنے بھی لگا امریکہ جو کہ اسرائیل کو پسند نہ ہوا, تو اسرائیل ایران کے خلاف جنگ چھیڑ دے گا. یہ بھی نہیں دیکھے گا کہ بھائی جیرلڈ آر فورڈ کا سیوریج کا نظام تو ٹھیک ہونے دے. تو یہ اب آنے والے چند گھنٹوں کے بعد یہ مذاکرات پھر وقفے کے بعد سٹارٹ ہو جائیں گے, اور کل
पूरी पिक्चर जो है ना वो इन मुज़ाकरात की वो वाज़ेह होकर सामने आएगी। बहुत शुक्रिया फैज़ान साहब, आपने तफसीलात से आगाह किया। व्यूअर्स, जो मुज़ाकरात का जो दूसरा हिस्सा जो है वो होने जा रहा है, उसके हवाले से तफसीलात जो हैं वो अगले व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। आज का व्लॉग आपको कैसा लगा, कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल का भी अल्लाह निगहबान।